हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जो हमारे EOBI से बाबत जितने भी दोस्त हैं मुख्तलिफ़ टाइम पे मुख्तलिफ़ हमारी वीडियो पे क्वेश्चन पूछते रहते हैं, तो हम उनका कोशिश तो करते हैं कि उस वीडियो के नीचे ही जवाब दे दें, लेकिन कुछ जवाब वो टेक्स्ट में उनको एक्सप्लेन करना मुश्किल होता है। इस तरह के जवाब होते हैं कि उसमें अगर हम एक्सप्लेन कर दें तो शायद उनको ज़्यादा बेहतर है। तो इसमें हमने कोशिश की है कि जितने भी कमेंट्स आए हैं तो उनको हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि एड्रेस करने की। अगर कोई रह गए तो उनसे माजरत, और उनको फिर नेक्स्ट वीडियो में हम एड्रेस करेंगे। सबसे पहला कमेंट्स आया हमें ओल्ड चैनल की तरफ से। अस्सलाम वालेकुम जनाब मेहर साहब, मेरा सिर्फ एक ही मसला है कि मेरे वालिद मोहतरम की पेंशन अरसा तकरीबन 2 साल से ज़ायद हो गया है, बंद है। मैंने दरख्वास्त भी दी है और रीजनल ऑफिस भी कई बार चक्कर लगा थक चुका हूँ, मगर बेसूद। मैं आपसे मज़ीद कोई सवाल नहीं करूँगा, सिर्फ मशवरा दे दें, शुक्रिया जज़ाकल्लाह। मेरे भाई इसमें मशवरे की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर आपके वालिद की इंटाइटलमेंट बनती है और किसी बिला जवाज़ अगर पेंशन रोक दी गई है तो आप एक एप्लीकेशन रिटन फॉर्म में रीजनल ऑफिस में जमा करवाएं। अगर आपकी ग्रीवियंस रिट्रेस नहीं होती तो एक ही रेमेडी है मेरे भाई, तो वो रिट जोरिस्डिक्शन है। हाई कोर्ट में रिट फाइल करें, हाई कोर्ट फ़ौरन से कोर्ट उनको नोटिस करके आपको आपकी पेंशन आपके वालिद की रिलीज़ करने का ऑर्डर कर सकती है। और इसके अलावा रीजनल ऑफिस अगर किसी ऐसी वजूहात की बिना पे जो आपके इल्म में नहीं है रोक के बैठे हैं तो उधर आपकी सुनवाई होना नामुमकिन है। तो आप रिट में जाएं, हाई कोर्ट में रिट फाइल करें। अगर आप वकील नहीं भी करना चाहते तो आप इन पर्सन अपने वालिद साहब को रिट फाइल करवा सकते हैं। नेक्स्ट मेरे भाई कह रहे हैं सर काइंडली अपलोड द जजमेंट ऑफ हाई कोर्ट। तो ये मैंने एक जजमेंट का डिसीजन दिया था तो उसको मैं अपलोड भी कर देता हूँ इसी वीडियो के नीचे। ES चैनल का नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनमैरिड डॉटर की कोई नहीं दे रहे, आप रिप्लाई ही नहीं करते। तो मेरे ब्रदर, अनमैरिड की जो मैंने आपको पोजीशन बताई है, अगर उनकी इंटाइटलमेंट बनती हो, जैसे कि हरारिकी मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड की है जिसके नीचे आपने कमेंट्स भी किया है, तो उसको मैं टैग भी कर दूंगा कि जो अनमैरिड डॉटर अगर उसकी इंटाइटलमेंट बन जाती है तो वो नहीं देते, तो तरीक़ाकार मेरे भाई सिर्फ यही है कि आप रीजनल ऑफिस में रिटन एप्लीकेशन सबमिट करें और अपना केस हाई कोर्ट में फ़ाइल करें। अदरवाइज़ आप फिर बैठे रहेंगे। अगर आपने मैटर को एजिटेट नहीं किया तो फिर आपका ग्रीवियंस टाइम बार्ड होने की वजह पे वो हाई कोर्ट भी उसमें नहीं लेगी, उसमें लेचेस होते हैं, उसको टाइमली परसू करना पड़ता है। ये एक चीज़ बड़ी अहम मेरे जहन में आ गई कि आप बारहा अगर किसी भी डिपार्टमेंट में जा रहे हैं तो आपकी सुनवाई नहीं हो रही, तो फिर आपने उस डिपार्टमेंट के कंडक्ट को किसी हाई कोर्ट में असेल नहीं किया, फिर आपका हाई कोर्ट में केस करने का जो राइट है वो भी 3 माह के बाद ख़त्म हो जाता है। इसको लेचेस कहते हैं, टेक्निकल टर्म है। लेकिन आपसे ये गुजारिश है, जिन दोस्तों को EOBI कोई रिलीफ नहीं दे रही लेकिन उनकी इंटाइटलमेंट है एज़ पर लॉ या एज़ पर द जजमेंट ऑफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, तो उनको फ़ौरन से रिटन एक एप्लीकेशन जिसमें पूरे हक़ाइक़ बयान करके, अपनी इंटाइटलमेंट का जिक्र करके, उस जजमेंट का जिक्र करके, उस नोटिफिकेशन का जिक्र करके, पूरी ब्रीफ हिस्ट्री बयान करके एप्लीकेशन देनी चाहिए। और उस एप्लीकेशन का वेट करने को महीना 1.5 महीना वेट करने के बाद अगर उनका ग्रीवियंस रिड्रेस नहीं होता तो उनको हाई कोर्ट में केस दायर करना चाहिए। मोहम्मद मंजूर साहब एक क्वेश्चन करते हैं, व्हाट अबाउट कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट प्लीज़। कंट्रीब्यूशन की बाबत मेरे भाई कि अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, अगर वो एग्जेम्पशन क्लॉज में नहीं आते, तो एम्प्लॉय ओल्ड एज बेनिफिट हर इदारे के हर एम्प्लॉय पे लागू है। अगर उसमें चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट पे हों, डेली वेजर हों, 10 से ज़्यादा जिस भी इदारे में मुलाजमीन होंगे उस इदारे ने कंट्रीब्यूशन जमा करवानी है। 5% इदारा जमा करवाता है, जो इस वक्त मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि 1250 रुपया एम्प्लॉयर जमा करवाएगा
اور 250 روپے امپلائی جمع کروائے گا. ٹوٹل 1500 روپیہ ہر ملازم کی ہر ماہ کی کنٹریبیوشن جمع ہونی ہوتی ہے. اور پھر وہ انٹائٹلمنٹ پہ جب 15 سال پہ پہنچ جائے گا ریٹائرمنٹ پہ تو پھر آپ کو ای او بی آئی پینشن دے گا. اگر آپ کی انٹائٹلمنٹ آپ کی ڈیوریشن آف سروسز سے کم ہے تو پھر آپ کو وہ گرانٹ ملے گی. نیکسٹ میرے بھائی نے سوال کیا راجہ جاوید صاحب نے کنٹریبیوشن کے لیے رجسٹرڈ کرنا کس کی ذمہ داری ہے. تو یہ رجسٹریشن امپلائر کی ذمہ داری ہوتی ہے. امپلائر اگر آپ کا نہیں کروا رہا تو آپ ریجنل آفس میں درخواست دے سکتے ہیں, لیبر ڈپارٹمنٹ میں کمپلین کر سکتے ہیں. پھر اگر امپلائر آپ کی رجسٹریشن نہیں کرواتا اور آپ اتنا عرصہ ادھر جاب کرتے رہتے ہیں تو رجسٹریشن واچ کرنا, اپنے رائٹ کو واچ کرنا آپ کی ذمہ داری. امپلائر اگر آپ کی رجسٹریشن نہیں کرواتا اور آپ 10 15 سال 20 سال جاب کر لیتے ہیں لیکن ایٹ دی ٹائم آف ریٹائرمنٹ, ایٹ دی ورج آف ریٹائرمنٹ آپ کہیں کہ میری اتنی لینتھ آف سروس ہے لیکن آپ انشورڈ امپلائی نہیں ہوتے, آپ کی رجسٹریشن نہیں ہوتی تو پھر آپ کی کوئی انٹائٹلمنٹ نہیں بنتی. راجہ جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ آدھی رقم پینشن کی مد میں دی جائے تو پینشن 30,000 ہو سکتی ہے. تو میرے بھائی یہی تو ہم اس ویڈیو اس فورم کے ذریعے متعدد دفعہ ان ارباب اختیار سے, اقتدار کے ایوانوں سے درخواست کر چکے ہیں کہ اگر آپ منیمم ویج کو 25,000 کنسیڈر کرنا شروع کر دیا ہے اور آپ نے 1500 روپیہ پر امپلائی منتھلی ریسیونگ شروع کر دی ہے تو پھر آپ ان کو پینشن اس حساب سے کیوں نہیں دے رہے. اگر آپ ایکچولی آپ کی جو کنٹریبیوشن جمع ہوئی ہوتی ہے, جو اس کا پروفٹ کیلکولیٹ ہوتا ہے اس کے حساب سے دیں تو میں آپ کی بات سے متفق ہوں کہ وہ پینشن 30,000 تک اس کا اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن افسوس. نیکسٹ رانا صاحب نے کویسچن کیا ہے سر اف آئی ورکڈ ان این انسٹیٹیوشن and pay 10-year contribution but after an institution is closed and my age is 40 and have no job then can I receive EOI benefits. تو میرے بھائی اگر آپ کی 15 سال کنٹریبیوشن نہیں جمع ہوتی 60 سال سے پہلے تو پھر میرے بھائی صرف آپ گرانٹ کے انٹائٹلمنٹ ہوں گے اور اس کے علاوہ آپ کو کوئی بینیفٹ نہیں ملے گا. لیکن اگر آپ سبسیکوینٹلی کو جاب کر لیتے ہیں اور آپ کی 10 سال کنٹریبیوشن جمع ہو چکی ہے, ابھی آپ کے 20 سال پڑے ہیں, اس میں آپ 5 سال اور کنٹریبیوشن والی سروس کر لیتے ہیں اور 5 سال آپ کی مزید کنٹریبیوشن جمع ہو جاتی ہے تو پھر 60 سال پہ آپ کی انٹائٹلمنٹ ہو جائے گی. کمنٹس ہے ستارہ فرمان صاحب کی طرف سے کہ سر وٹ اباؤٹ ڈبل کارڈ کانٹیکٹ نمبر پلیز. اس میں میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ جو نوٹیفیکیشن کے حوالے سے کہ ای او بی آئی نے منسٹری آف لا سے ایڈوائز لینے کے بعد اب ڈبل بیوہ پینشن ریلیز کر دی. وہ کیا ہے؟ ڈبل بیوہ پینشن کو اس طرح سمجھیں کہ ایک بیوہ جو کہ خود بھی رجسٹرڈ انشورڈ ملازمہ تھی اور وہ اپنی انٹائٹلمنٹ کی بیس پہ ای او بی آئی سے پینشن لے رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ اس کا ہسبینڈ بھی انٹائٹلڈ تھا اور وہ فوت ہو گیا. اب جو فوت ہونے کے بعد اس کو اپنے ہسبینڈ ڈیسیزڈ کی جو پینشن آنی تھی تو اب اس کی پینشن 2 ہو گئی. تو انہوں نے ای او بی آئی نے اس کلیریفیکیشن سے, اس نوٹیفیکیشن سے پہلے وہ ایک پینشن روک رکھی تھی. اب انہوں نے وہ نوٹیفیکیشن منسٹری نے بھی کر دیا, ای او بی آئی نے بھی اس کو نوٹیفائی کر دیا, تو اب دونوں پینشن وہ ریلیز ہو رہی ہیں, اس کی انٹائٹلمنٹ وہ بن گئی ہیں. اگر ابھی تک کسی کو نہیں ملی تو وہ مل جائیں گی. میرے بھائی ایک ریاض خان صاحب نے کویسچن کیا السلام علیکم سر, میں ایک پبلک سکول میں جاب کر رہا ہوں, 14 سال سروس ہو گیا لیکن سکول نے میرا رجسٹریشن نہیں کیا اور میرا ایج 62 ایئر ہے, پلیز کوئی طریقہ بتائیں. میرے بھائی یہی میں نے اوپر ابھی ذکر کیا کہ اگر آپ سروس میں رہے لیکن آپ کی رجسٹریشن نہیں ہوئی, کیونکہ رجسٹریشن چیک کرنا تو اب تو مشکل ہے ہی نہیں, آپ ای او بی آئی ویب سائٹ پہ جائیں, اپنا CNIC نمبر دیں, تو اگر آپ کی کنٹریبیوشن جمع ہو رہی ہے تو وہ آپ کو پتہ چل جائے گا, اگر نہیں جمع ہو رہی تو وہ CNIC ریفلیکٹ نہیں ہوگا.
اور دوسرا طریقہ ریجنل آفس سے آپ رجوع کر سکتے ہیں کہ کیا آپ کے امپلائر نے آپ کو رجسٹر کروایا ہے یا نہیں کروایا. بعض دفعہ امپلائر غلط بیانی کرتے ہیں کہ آپ کی جمع ہو رہی ہے, ویریفائی ضرور کریں. لیکن اس سٹیج پہ میرے بھائی آپ کی 62 ایئر سروس ہوگی, آپ کی رجسٹریشن نہیں ہوئی, آپ کے لیے کوئی طریقہ نہیں, بس آپ اسی پہ گزارا کریں. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. میں شاید محمود ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے. تو ہم یاد رکھیے, اپنا خیال رکھیے. اللہ نے